अस्सलाम वालेकुम, आदाब। तामिल इरशाद खबरनामा में आपका खैर मुकदम। शुरुआत में हेडलाइंस पर एक नज़र। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात दूसरे मरहले के लिए नोटिफिकेशन जारी। कागजात नामजदगी भरने की आखिरी तारीख 5 सितंबर, जबकि जांच पड़ताल 6 सितंबर को होगी। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात नीम फौजी दस्तों की 500 मजीद कंपनियों की तैनाती को हरी झंडी। इजाफी फोर्सेस जम्मू कश्मीर भेजने का अमल शुरू। तैनाती एक हफ्ते के अंदर मुकम्मल हो जाएगी। कुपवारा के मच्छल और टंगडार में लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ दरअंदाजी की 2 बड़ी कोशिशें नाकाम। 3 भारी हथियारों से लैस मिलिटेंट हलाक। जंगलात में तलाशी ऑपरेशन जारी। फौज टनल के आर पार मूसलाधार बारिशें जारी। सोनमर्ग के अलावा पीर पंजाल की पहाड़ियों पर हल्की बर्फबारी। 24 घंटों में बारिशों में कमी आने का इम्कान। मजमूई तौर पर 30 अगस्त तक मौसम खराब रहने की पेशगोई। शुमाली कमान के फौजी कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल सचेंद्र कुमार ने राजौरी का दौरा किया। सुंदरबनी सेक्टर में सरहद पर सिक्योरिटी और ऑपरेशनल तैयारियों का जायजा लिया। मुगल रोड पर अलमनाक सड़क हादसा। रोनमा शहरी लुक में अजल। 8 मुसाफिर शदीद तौर पर जख्मी। और बीजेपी को शिकस्त देने के लिए पीर पंजाल के इलाकों में इत्तेहाद कायम करने की अशद जरूरत। साल साल से जारी जमहूरियत का फुकदान अवाम कुश साबित। उमर अब्दुल्ला। अब पेश है खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के दूसरे मरहला के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने नोटिफिकेशन जारी कर दी है। कमीशन की जानिब से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक कागजात नामजदगी भरने की आखिरी तारीख 5 सितंबर, जबकि जांच पड़ताल 6 सितंबर को होगी। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि उम्मीदवार 9 सितंबर तक अपने नामजदगी फार्म वापस ले सकते हैं। दूसरे मरहले के लिए पोलिंग 25 सितंबर को सुबह 7 बजे से शाम 6 बजे तक होगी, जबकि तमाम मराहिल के नताइज का ऐलान 4 अक्टूबर को किया जाएगा। इस मरहले में कंगन, गांधरबल, हजरत बल, खानियार, हबा कदल, लाल चौक, छानापुरा, जडीबल, ईदगाह, सेंट्रल, शालटेंग, बड़गाम, बीरवा, खान साहिब, चरार शरीफ, चावडूरा, गुलाबगढ़, रियासी, माता वैष्णो देवी, कालाकोट, सुंदरबनी, नौशहरा, बदल, थाना मंडी, सुरनकोट, पुंछ हवेली और मेंढर शामिल हैं। ख्याल रहे कि इससे कबल पहले मरहला के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिसके लिए कागजात नामजदगी दायर करने का अमल मुकम्मल हो चुका है। जम्मू कश्मीर में 3 मरहलों में होने वाले असम्बली इंतखाबात के लिए नीम फौजी दस्तों की तकरीबन 500 कंपनियां तैनात की जा रही हैं, जबकि इतनी ही तादाद में कंपनियां जो अमरनाथ की सालाना यात्रा के लिए भेजी गई थी को फिलहाल जम्मू कश्मीर में ही तैनात रखा जाएगा। जराये ने बताया कि इंतखाबी मशक़ के हमवार इनकाद के लिए मरकजी मुसल्लह पुलिस फोर्स CAPF की तकरीबन 500 मजीद कंपनियां मरकजी वजारत दाखिला के जरिए जम्मू कश्मीर में तैनाती के लिए भेजी जा रही हैं। इन फोर्सेस कंपनियों ने जम्मू कश्मीर तक पहुंचना शुरू कर दिया है और तैनाती एक हफ्ते के अंदर मुकम्मल हो जाएगी। सरहदी जिला कुपवारा के मच्छल और टंगडार सेक्टरों में लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ 2 अलग अलग दरअंदाजी की कोशिशों के दौरान 3 दरअंदाजों को हलाक कर दिया गया है। तफसीलात के मुताबिक कुपवारा के मच्छल और टंगडार सेक्टरों में लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ फौज ने दरअंदाजी की 2 अलग अलग कोशिशों के दौरान 3 दरअंदाजों को हलाक करने का दावा किया है। जराये ने बताया कि मच्छल में कंट्रोल लाइन के करीब फायरिंग का वाक़ा पेश आया, जिसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेज की इजाफी कमी इलाके की जानिब रवाना की गई और वहां बड़े पैमाने पर तलाशी ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। जराये ने बताया कि मच्छल सेक्टर में पाकिस्तानी ज़ेर इंतजाम कश्मीर से 2 अस्करियत पसंदों के एक ग्रुप ने भारतीय हदूद में घुसने की कोशिश की,
لیکن ان کی نقل و حرکت کو الرٹ فوجیوں نے فوری طور پر دیکھا، جنہوں نے انہیں چیلنج کیا، جس کے بعد فائرنگ کی گئی اور فائرنگ واقعے کے دوران درانداز مارے گئے۔ ذرائع نے بتایا کہ دراندازوں کی ہلاکت کے بعد ان کے باقی ساتھیوں کو ڈھونڈ نکالنے کے لیے علاقے میں بڑے پیمانے پر تلاشی آپریشن چلایا جا رہا ہے۔ اسی طرح کی ایک اور کوشش میں ٹنگڈار کمگنڈ علاقے میں فوج نے دراندازی کی ایک اور کوشش کو ناکام بناتے ہوئے ایک درانداز کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ اسی طرح دراندازی کی 2 کوششوں کو ناکام بناتے ہوئے 3 ملیٹنٹوں کو ہلاک کیا گیا۔ ہمیں پچھلے کئی دنوں سے خبر آ رہی تھی کہ اس علاقے میں آتنکوادی لائن آف کنٹرول کے پار سے انفلٹریشن کرنے کی کوشش کریں گے۔ کل یعنی 28 تاریخ کو ہماری انٹیلیجنس نے خبر دی کہ یہاں انفلٹریشن تندھار اور مچھل کے علاقے سے ہوگا۔ اسی خبر کی پشٹی جموں اینڈ کشمیر پولیس دوارا کی گئی۔ یہ خبر کی پشٹی ہونے کے بعد انڈین آرمی، جموں اینڈ کشمیر پولیس اور BSF نے مل کر کے جو دشمن کے ٹیررسٹ کے آنے والے ان علاقوں میں راستے ہیں، ان راستوں پہ ایمبوش لگایا۔ رات کو تقریباً 8 بجے مچھل کے علاقے میں انفلٹریشن کی کوشش کرتے ہوئے ٹیررسٹ اور ہماری ایمبوش پارٹی کے بیچ میں مٹبھیڑ شروع ہو گئی۔ یہاں مٹبھیڑ چلی رہی تھی کہ رات کو 9 بجے تندھار کے علاقے میں بھی مٹبھیڑ شروع ہو گئی۔ ان دونوں آپریشنز کے دوران مچھل میں 2 آتنکوادی اور تندھار میں 1 آتنکوادی مارا گیا۔ اس کے علاوہ یہاں بھی خبر ہے کہ تندھار میں 1 آتنکوادی اس آپریشن میں بری طرح گھائل ہوا ہے۔ وادی کشمیر میں دیگر کو موسمی صورتحال کے چلتے ٹنل کے آر پار موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ سونمرگ اور امرناتھ گپھا پر بھی ہلکی برفباری ریکارڈ کی گئی۔ ادھر گزشتہ دنوں سے جاری پیر پنجال کے آر پار موسلادھار بارشوں نے وادی کے اطراف و اکناف میں جہاں معمول کی زندگی متاثر کی، وہی مسلسل بارشوں کے نتیجے میں ندی نالوں میں طغیانی آنے کے نتیجے میں کئی علاقوں میں سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ مسلسل بارشوں کے نتیجے میں دریائے جہلم میں پانی کی سطح میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اسی دوران محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں میں بارشوں میں کمی آنے کا امکان ظاہر کرتے ہوئے مجموعی طور پر 30 اگست تک موسم خراب رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ شمالی فوج کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سچندر کمار نے راجوری کے سندربنی میں فوجوں کی آپریشنل تیاریوں کا جائزہ لیا۔ شمالی کمان نے ایکس پر لکھا کہ فوجی کمانڈر نے جنرل آفیسر کمانڈنگ وائٹ نائٹ کور کے ساتھ راجوری کے سندربنی میں فوج کی آپریشنل تیاریوں کا جائزہ لیا۔ اس میں کہا گیا کہ لیفٹیننٹ جنرل کمار نے فوجوں کی بہادری اور آپریشنل تیاریوں کا اعتراف کیا اور چوکسی اور تیاری کے اعلیٰ معیار کو برقرار رکھنے کے لیے فوجیوں کو سراہا۔ انہوں نے مزید کہا کہ دورے کے دوران شمالی کمان کے فوجی کمانڈر نے فوجیوں کی حوصلہ افزائی کی اور انہیں کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہنے کو کہا۔ وادی کشمیر کے شوپیان ضلع کو راجوری اور پونچھ کے جڑواں اضلاع سے جوڑنے والے مغل روڈ پر المناک سڑک حادثے میں ایک شہری لقمہ اجل بن گیا، جبکہ 8 دیگر مسافر زخمی ہو گئے۔ نمائندے نے اس ضمن میں تفصیلات فراہم کرتے ہوئے بتایا کہ مغل روڈ پر ایک المناک حادثہ پیش آیا جس دوران ایک شہری کی موت واقع ہوئی۔ نمائندے کے مطابق حادثہ اس وقت پیش آیا جب ایک گاڑی ایکو زیر نمبر JK12D1910 صبح چندی مارا کے قریب حادثے کا شکار ہو گئی، جس کے نتیجے میں اس میں سوار ایک شہری ازجاں ہو گیا جبکہ 8 دیگر زخمی ہو گئے۔ زخمی کو سب ضلع اسپتال سورن کوٹ منتقل کیا گیا، جہاں سے 3 شدید زخمیوں کو مزید علاج کے لیے میڈیکل کالج راجوری ریفر کیا گیا۔ وہی پولیس کے ایک سینئر افسر نے اس کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ سڑک حادثے میں ایک شہری لقمہ اجل بن گیا جبکہ 8 دیگر زخمی ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ معاملے کی نسبت کیس درج کر کے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ بی جے پی کو زیادہ سے زیادہ سیٹوں پر شکست دینے کے لیے پیر پنجال کے علاقوں میں اتحاد قائم کرنے کی اشد ضرورت ہے کی بات کرتے ہوئے نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ نے کہا کبھی بھی انتخابات کو فراموش نہیں کیا
اور ان इंतखाबात के जरिए ही यहाँ की असम्बली को मजबूत किया जाएगा। तफसीलात के मुताबिक नेशनल कॉन्फ्रेंस हल्के इंतखाब गांधरबल का एक खुसूसी इजलास पार्टी के जिली ऑफिस मुजाहिद मंजिल गांधरबल में पार्टी नायब सदर उमर अब्दुल्ला की सदारत में मुनक्किद हुआ। इस दौरान उमर अब्दुल्ला ने पार्टी से वाबस्ता अफराद को कमरबस्ता पुरअज़म और साबित कदम रहने की हिदायत करते हुए कहा कि 12 साल से जमहूरियत के फुकदान ने आवाम को जबरदस्त मसाइल व मुश्किलात से दो चार कर दिया है और यह सिलसिला हर गुजरते दिन के साथ बढ़ता जा रहा है। उमर अब्दुल्ला ने मजीद कहा कि मेरा सियासी सफर गांधरबल से ही शुरू हुआ है और मुझे खुशी है कि मुझे यहाँ के अवाम की एक बार फिर नुमाइंदगी करने का मौका मिला है। मैं आपकी खिदमत करने के लिए पुरअज़म हूँ। की अलायंस उसकी अगर कश्मीर में ज़्यादा ज़रूरिया नहीं थी, जम्मू में तो उसकी ज़रूरत थी, पीर पंचाल और चिनाब में भी। और हमारी कोशिश है कि बीजेपी के खिलाफ हम एक यूनाइटेड फ्रंट लेके खड़े हों और उन्हें कम से कम सीटें जो है जीतने का हम मौका दें। मुझे बताना कौन सा कॉन्टेस्ट आसान होता है, लेकिन पीडीपी कोई इलेक्शन आसान नहीं, लंदन से आ रहा है। उसके बाद बहुत कुछ बदला है ना। मैंने कभी किसी इलेक्शन को फॉर ग्रांटेड नहीं लिया। बारामूला के पार्लिमानी नतीजों के बाद तो मैं अब अगर लेता भी था थोड़ा बहुत तो बिल्कुल नहीं लेता हूं। मैं सिर्फ और सिर्फ गांधरबल के लोगों से ये उम्मीद करूंगा कि जिस तरह उन्होंने मुझे 2008 में खिदमत करने का मौका दिया, उस तरह दोबारा इस साल मुझे एक मौका उनकी खिदमत करने का देंगे, बस और कुछ नहीं। तामिल इरशाद खबरनामा में आज के लिए इतना ही। कल फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।